खिताई चनाब में जितनी भी कंपनियां चल रही है वो खुद के बलबूते पे नहीं चल रही है, वो बीजेपी के बलबूते पे चल रही है। आप सब जानते हैं कि जम्मू कश्मीर के साथ साथ पूरे हिंदुस्तान की बात करूं तो बेरोज़गारी काफ़ी ज़्यादा है। साथ साथ में ज़िला डोडा की बात करूं तो यहाँ पर भी बेरोज़गारी काफ़ी ज़्यादा, लेकिन साथ साथ में प्रोजेक्ट पर काम यहाँ पर चल रहा है। लेकिन प्रोजेक्ट में किन लोगों को वहाँ पर होना चाहिए, कैसी नाइंसाफ़ी यहाँ के नौजवानों के साथ हो रही है, उसी सब पर मेरे साथ बातचीत करने के लिए खास करके भारत किसान यूनियन के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट मेरे साथ हैं, इनसे बातचीत करेंगे। आप सब जानते हैं खलैनी के अंदर प्रोजेक्टों का काम चला है, या फिर डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ की बात करूं तो वहां पर भी प्रोजेक्टों पर काम चला है। सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगा, पहले आप नाम बता दीजिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा नाम अबरारुल हक है, मैं डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट भारत किसान यूनियन चलाता हूँ। अबरार साहब, जानना चाहूँगा प्रोजेक्टों पर यहाँ पर काम चल रहा है, लेकिन किस हिसाब से आप मानते हैं कि बेरोज़गारी को ख़त्म करना चाहिए, यहाँ के नौजवानों को उसमें रोज़गार मिलना चाहिए, इस सब पर आप क्या कहेंगे? देखिए, हमारी जो खिताई चनाब है इसमें कई सारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं। आप बात करो कीरो की, आप बात करो करथई शुरू होने वाला है, आप बात करो जो अंडर कंस्ट्रक्शन द्राबशाला चल रहा है, उसी के साथ साथ हमें सुनने में आता है धुनादी चल रहा है। लेकिन हमारे जो जितने भी लैंड लूज़र है, अफेक्टिव लोग हैं, इनसे इनके साथ काफ़ी नाइंसाफ़ी हो रही है। जबकि हमारी लैंड जा रही है, हमारा घर उजड़ रहा है, तो इसके तरफ सरकार कोई तवज्जो नहीं दे रही है कि जबकि हमारे खिताई चनाब जम्मू एंड कश्मीर में बहुत सारी बेरोज़गारी है, बहुत सारे इंजीनियर बैठे हुए हैं, बहुत सारे ड्राइवर हजरात हमारे जो कहीं एक्सपीरियंस होल्डर है वो बैठे हुए हैं। तो सरकार की तरफ से हमें कोई तवज्जो इसकी तरफ नज़र नहीं आ रही है। सरकार ने, जबकि आपको पता है कि सरकार ने पहले जब वोटिंग के टाइम में लोगों के साथ काफ़ी सारे वादे किए थे। आप बात करो क्या बोलते हैं बेरोज़गारी पे, आप बात करो बिजली पे, आप बात करो गैस सिलेंडर फ्री की, आप बात करो 35A की, आप बात करो 370 की। तो लेकिन हमें किसी अभी कोई सुनवाई कहीं भी नज़र नहीं आ रही है। तो आप बात करो, जैसे आप ये दावे करते हैं, मुंह बोली दावे बहुत करते हैं, लेकिन ज़मीनी सतह पे हमें कुछ नज़र नहीं आ रहा है। आपकी यूनियन कहाँ तक उन नौजवानों के साथ है? मैं बात करूँ यहाँ जो खलैनी में प्रोजेक्ट का काम है, आप क्या मानते हैं लोकल्स कितने हैं उसमें, बाहर के कितने लगाए गए हैं? देखिए, यहाँ पे लोकलों के साथ बहुत नाइंसाफ़ी हो रही है। लोकलों को ज़बरदस्ती क्या बोलते हैं तनख्वाह भी लेट दे रहे हैं। दूसरी बात जो लोकलों के साथ हो रही है वो ये हो रही है, डैश अलाउंस नहीं मिल रहा है, PF नहीं कट रहा है। और हमारे लोकल हजरात की ये गलती है कि वो ऐसे ही दिहाड़ीदार बन के काम कर रहे हैं कंपनी में, क्योंकि कंपनी में एक शेड्यूल होता है जो कि सेंटर के तहत कुछ स्कीमें होती है, उसमें डैश अलाउंस आता है, उसमें क्या बोलते हैं बहुत सी फैसिलिटी आती है, बहुत सी सेफ्टी आती है। लेकिन यहाँ पे हमारे लोगों को उतना अवेयर नहीं है। तो और हम आपके चैनल की वसादत से DC साहब से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे जितने भी फार्मर है, दूर दूर इलाकों में रहने वाले, जितने भी दूर दराज एरिया में देहात में रहते हैं, तो इनके लिए अवेयरनेस कैंप खोला जाए और हमारे किसान भाइयों को बोला जाए कि एग्रीकल्चर से क्या फ़ायदा होता है, हॉर्टिकल्चर से क्या फ़ायदा होता है, फ्लोरिकल्चर से फ़ायदा क्या होता है, शीप हस्बेंड्री से क्या फ़ायदा होता है। क्योंकि आज तक मेरे को जब से ये यूनियन मैंने अपने हाथ में ली हुई है, तो मैंने कहीं नहीं देखा कि एग्रीकल्चर वाले कोई प्रोग्राम नहीं कर रहे हैं, फ्लोरिकल्चर वाले कोई प्रोग्राम नहीं कर रहे हैं। बस ऑफिसों में अफसरान हमारे बैठे हैं, बस उतना ही हो रहा है। तो DC साहब से हम हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करते हैं कि ज़रा इस बात पे तवज्जो दी जाए, इस बात को गौर से लिया जाए कि जितने भी देहात में हमारे किसान रहते हैं उनको अवेयर किया जाए, उनको बताया जाए कि एग्रीकल्चर से क्या फ़ायदा है, फ्लोरिकल्चर से क्या फ़ायदा है, शीप हस्बेंड्री से क्या फ़ायदा है। तो इनको जब ये चीज़ें बताई जाएंगी तो और हमारे किसान अवेयर हो जाएंगे। तो आपको ये बखूबी मालूम है, हमारे दूर दराज ऐसे एरिया है उनको बैंक अकाउंट का भी अभी पता नहीं है। जब अवेयरनेस कैंप लगेंगे तो हमारा माहौल ऑलरेडी डेवलप हो जाएगा। जानना चाहूँगा प्रोजेक्टों पर काम, लेकिन साथ साथ में सुनने को ये भी मिलता है, हम भी खुद देखते हैं कि कोई पार्टी लीडर जो है वो सिफारिश लगाता किसी की सुनिए उस शख्स के पास डिग्री है या नहीं वो मैटर नहीं करती, लेकिन जिस शख्स के पास डिग्री है, डिप्लोमा है, एक्सपीरियंस है उस काम में, तो उसे जो पीछे रखा जाता है। तो आपको क्या लगता है इस पर पार्टी की कोई प्रेशर नहीं होना चाहिए, जिसकी डिग्री है या जो काम करता है उसे ही इसमें जो है वो जॉब मिलनी चाहिए? देखिए, हमारे जम्मू एंड कश्मीर खिताई चनाब में जितनी भी कंपनियां चल रही है वो खुद के बलबूते पे नहीं चल रही है, वो बीजेपी के बलबूते पे चल रही है। देखो, आप मान के चलो द्राबशाला प्रोजेक्ट, उसमें पहले भी बीजेपी ही रोल कर रही थी, अभी भी
بھی بی جے پی رول کر رہی ہے اور ابھی بھی ان کے ہی بندے لگائے جا رہے ہیں جن کی سفارش ہے. ایک غریب مظلوم جو ہے اس کی بات کہیں پہ بھی نہیں ہو رہی ہے. آپ ہمارے جتنے بھی فارمر لوگ ہیں, کسی نے ہمارے مزور در طبقہ جتنا بھی ہے, انہوں نے اگر بچہ اپنا پڑھایا ہے, انہوں نے اگر اپنا بچہ پڑھایا ہے لکھایا ہے تو لیکن ان کی سنوائی نہیں ہو رہی ہے کیونکہ ان کو سفارش کرنے والا ہے ہی نہیں کوئی, تو وہ کیسے لگ سکتا ہے؟ آپ کی یونین ان کے لیے کہاں تک ساتھ دے گی اب آنے والے ٹائم؟ دیکھیے آنے والے ٹائم میں کرتھے پروجیکٹ میں بھی ہمارا حصہ رہے گا. ہمارا درابشالہ میں بھی ابھی بھی ان کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے. درندی آئے گا, اس میں بھی کافی بہت سارا فوکس رہے گا کیونکہ ہم میرے کنیکٹنگ ایریا میں 2 کلومیٹر 3 کلومیٹر کے دائرے میں بن رہا ہے. اور رہی بات کھلینی کی, وہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے لیکن وہاں کے لوگوں کے ساتھ کافی ساری ناانصافی ہو رہی ہے لیکن سرکار اس طرف دھیان نہیں دے رہی ہے. آپ بات کرو کیا بولتے ہیں, ہماری لائٹ ہے, ہماری پاور ہے, ہمارے گھر, اس پاور جب بنی یہاں پہ اس کے سراؤنڈنگ ایریا میں جو پروجیکٹ بنا, جیسے آپ ناگر سنگھ کی بات کرو جو دندی میں پروجیکٹ ہے, تو اس کے سراؤنڈنگ میں جتنی زمین ہے وہ سارے ہمارے کسان بھائی جتنے بھی مزور در شخص ہے وہ ان کی گئی ہے لیکن وہاں پہ بھی ڈیولپمنٹ ان کی کہیں نہیں ہے. سنوائی غریب مظلوم انسان کی سنوائی ہمارے ڈسٹرکٹ میں ہی نہیں پورے جموں کشمیر میں کہیں پہ بھی نہیں ہے. آپ مان کے چلو ہمارا جو بے روزگار ابھی جو بے روزگاری چل رہی ہے, جو بے روزگاری کا شکار ہمارا نوجوان ہے, اس کے تحت نوجوان ابھی نشہ میں مبتلا ہے, نوجوان ابھی ڈرگس میں مبتلا ہے, نوجوان ابھی شراب پی رہا ہے. تو اس کا کارن یہی ہے کہ ہمارے پاس جموں اینڈ کشمیر میں بے روزگاری بہت ہے اور ہمیں بات کرنے کے لیے دوسرا پوائنٹ ہی کوئی مدعا ہی نہیں ہے کہ سرکار کو ہم کچھ اور بھی بولے. اس کے ساتھ ساتھ میں الیکشن ہوا, اس کے بعد جو ایم ایل ایز بنے ڈوڈا ایسٹ ویسٹ یا بھدرواہ کانسٹیٹوینسی, کیا ان کو بھی چاہیے کہ ان سب پر سوچنا چاہیے کہ جناب یہاں پر اس شخص کے پاس ڈگری نہیں ہے لیکن سفارش لگائی, تو اس سب پر ان کو بھی دیکھنا چاہیے, ان پروجیکٹوں کو ان کو بھی یہ جو ہے وہ دیکھنا چاہیے؟ دیکھیے یہاں پہ کیا ہو رہا ہے, یہاں پہ کنٹروورسی ہو رہی ہے اور کنٹروورسی میں ہم مظلوم جو ہے, جو غریب لوگ ہیں وہ پس رہے ہیں, ان کی سنوائی ویسے کہیں پہ بھی نہیں ہے. کانگریس بی جے پی کو ٹول رہی ہے اور بی جے پی این سی کو ٹول رہی ہے, تو یہ ٹول مٹول چل رہا ہے جس کی کارن ہمارا جو نوجوان بے روزگار ہے وہ پس رہا ہے. اس کا یہی کارن ہے کہ جو ہماری سرکار وقت کی ہے, چاہے ایل جی صاحب جو ہمارے ہیں, ان کو اس بارے میں کافی نظر دینی پڑے گی کہ تب جا کر ہماری بے روزگاری ختم ہو جائے گی. لاسٹ میں میسیج کیا رہے گا؟ اب آنے والے اور بھی پروجیکٹ ہیں لیکن آپ نوجوانوں کے لیے کیا کچھ میسیج کہیں گے جن کے پاس ڈگریاز ہیں اور ساتھ ساتھ میں سفارش کسی لیڈر سے نہیں لگا سکتے لیکن آپ کی یونین ان کے ساتھ کہاں تک رہی جو اس کے حقدار ہوں گے اس جاب کی پانے کے لیے؟ دیکھیں ہم ادھر تک حقدار ہے کہ ہم آئے ہوئے وقت میں بھارت کسان یونین پورے ڈسٹرکٹ میں ایک احتجاجی مظاہرہ اظہار کرے گی. ایک احتجاجی مظاہرہ, ہم ہنگر سٹرائک پہ آئیں گے. اگر سرکار نے 6-8-10 مہینے میں اگر کچھ نہیں بنا تو ہم ہنگر سٹرائک پہ سٹارٹ ہو جائیں گے. آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمارے کسان جو ہے وہ پنجاب سے چل رہے ہیں اسی دھندے اسی سسٹم میں کہ ہماری کہیں پہ بھی سنوائی ہو جائے. تو اگر ہماری سنوائی نہیں ہوئی تو ہم ڈی سی صاحب کو یہ اویئر کرنا چاہتے ہیں کہ آیا ہوا وقت آئے گا کہ ہمارے نوجوان آپ کو سڑکوں میں ملیں گے. چلیے بہت بہت شکریہ. یہ ابرار جی تھے جنہوں نے حال ہی میں کہا. جی اور لاسٹ پہ میں آپ کو یہ بات کہنا چاہوں گا کہ جتنے بھی ہمارے نوجوان ہیں تو ان کو چاہیے کہ یکجہتی سے رہیں, پیار محبت سے رہیں, آپس میں اتفاق رکھیں. جتنے بھی ہمارے لوکل ہے, جب بھی پروجیکٹ آئے, جتنے بھی مظلوم لوگ ہیں وہ یکجہتی سے بیٹھیں اور یکجہتی سے ہمارے فیصلے بھی آئین تک پہنچیں گے. اور لاسٹ پہ آپ کو یہی میں کہوں گا کہ ہندو دھرم سے نفرت قرآن نہیں کہتا, بھارت کی مسجدیں توڑو یہ رام نہیں کہتا, روٹی کا کوئی دھرم نہیں ہوتا, پانی کی کوئی ذات نہیں ہوتی. جہاں انسانیت کی بات ہوتی ہے وہاں مذہب کی بات نہیں ہوتی. السلام علیکم, آداب. یہ تھے ابرار جنہوں نے سب کچھ جو ہے آپ کو ڈیٹیل میں بتایا کہ کس حساب سے یہاں پر پروجیکٹوں پر کام چل رہا ہے, لیکن آنے والے ٹائم میں, آنے والے دنوں کے بعد جو کوئی اور بھی پروجیکٹ ہوگا اس میں خاص کر کے نوجوانوں کو, یہاں کے لوکلز جو ہے جو اس میں جو ہے وہ یعنی کہ خاص کر کے جن کے پاس ڈگریز ہیں یا ڈپلومو ہیں, جو سفارش خاص کر کے کسی لیڈر کی, کیوں ہم بھی دیکھتے ہیں کسی بھی پروجیکٹ میں وہاں پر سفارش لائی جاتی ہے کہ جناب اس کو لگائے وہاں. تو اب آنے والے ٹائم میں ان کی یونین جو ہے وہ ان پہ جو ہے وہ حصہ لے گی اور کہیں نہ کہیں آپ لوگوں کے لیے اچھی بات ہے جو خاص کر کے بھلیسا ہو, اس پہاڑی علاقوں میں جو بھی نوجوان رہتے ہیں. بہت بہت شکریہ.